अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त मैं चाइना चौक के साथ गुज़र रहा हूँ और यहाँ चाइना चौक के बिल्कुल सामने एक सोसाइटी है। इसी तरह आप जब यहाँ से टर्न करते हैं अटक की तरफ, अटक शहर की तरफ, तो ये सामने एक सोसाइटी नज़र आ रही है। इसी तरह ये है लेफ़्ट साइड पे। इसी तरह राइट साइड पे, चूँकि जगह बहुत ऊंची है तो आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन राइट साइड पे भी इस तरह मुख्तलिफ़ किस्म की सोसाइटीज़ मौजूद हैं। और इसी तरह रोड साइड पे खूबसूरत सी वो क्या उसे कहते हैं, रोड्स वगैरह बना के और उसमें पार्टीशन करके बड़े बड़े ऑफिस बना के, और फिर उसके बाद लोगों को अट्रैक्शन के लिए मुख्तलिफ झंडे लगा के लोगों को अट्रैक्ट करते हैं। और सादा लो आवाम जो है वो अपनी सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी यहाँ पे इन्वेस्ट करके और बाद में ये लोग रफू चक्कर हो जाते हैं, या एक एक प्लाट जो है वो चार चार बंदों को, छः बंदों को बेच देते हैं। ये तो खैर मेहरिया टाउन है, इसकी तो कहानी और है। मेहरिया टाउन है और ये पूरा एरिया है, ये पूरे अटक में इनका पूरा एक निज़ाम चल रहा है। और मैं ये समझता हूँ, ये मेरा ख्याल है, जो कि गलत भी हो सकता है, कि ये यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन के नाक के नीचे सब कुछ हो रहा है और इनको इसकी सारी इंफॉर्मेशन होगी। मैं थोड़ा सा ज़रूर टेक करूँ, फिर मैं इस पर मज़ीद बात करूँगा। ये वो पूरा एरिया है जो आप देख रहे हैं कि इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की सोसाइटीज़ अपना काम कर नहीं रही, बल्कि अपना काम दिखा रही है और आवाम को दोनों हाथों से लूटा जा रहा है। ये गैर रजिस्टर्ड है, लेकिन इनका पूछने वाला शायद अटक में कोई भी नहीं। इनका तरीक़ेकार ये है कि ये आपसे एक प्लाट की बात कर रहे हैं कि फ़र्ज़ करें इतने लाख में मरला है या प्लाट या फलां, और आपसे उस पर एडवांस ले लेंगे। उसके बाद जनाब ये या तो यहाँ से रफू चक्कर हो जाएंगे, या फिर आपका जो प्लाट है वो एक और दो और तीन और चार और पांच बंदों को सेल कर देंगे। और जब आप मेरी तरह सादा होंगे, मेरी तरह लावारिस होंगे, मेरी तरह बेज़ुबान होंगे, तो आपका फिर कोई पूछने वाला नहीं होगा। और आपके बच्चों के लिए आपके हाथों से जमा की हुई जमा पूंजी जो है वो सारी ज़ाया हो जाती है। ये साइड और भी है ये, लेकिन हो सकता है उस साइड धूप है, हो सकता है कि ये आपको ना नज़र आए। ये 3 मीला है, ये 3 मीला आप देख सकते हैं, 3 मीला है। और इसके साथ एडजस्ट ये जो एरिया है, इसमें ये रेलवे का एरिया है जिसमें पौधे लगाए गए थे। और ये सारा ये भी इधर इसी तरह सोसाइटी है, ये आप देख सकते हैं। कुछ लोगों ने कमेंट्स किए, लेकिन वो मुझे धूप के से नज़र भी नहीं आ रहे। और दूसरी बात यह है कि अगर मैं उस कमेंट्स की तरफ जाऊंगा तो फिर मुझे ये रास्ता पूरा नहीं नज़र आएगा, तो मैं बाद में देखूंगा। ये अच्छा जी, हाँ इनायत साहब है। वालेकुम अस्सलाम सर जी, संगे फर्स्ट क्लास अल्हम्दुलिल्लाह। ये है जनाब 3 मीला की बैक साइड पे ये सारी सोसाइटी है। और आप इस पे भी तसल्ली ना रखें कि आपने दीवारें ला के और यहाँ आपने क्या उसे कहते हैं, यहाँ ब्लॉक्स लगा दिए हैं, या आपने एरे लगा के उसके ऊपर ब्लॉक्स लगा दिए थोड़ी से। ज़रूरी नहीं है, आप ये लगा देंगे तो जब आप अगले दिन आएंगे
یا کچھ عرصے کے بعد آئیں گے تو ایک بندے نے وہ بلاکس وغیرہ توڑ کے اور اس پہ اپنا قبضہ جمایا ہوگا کہ یہ تو میں نے فلاں بندے سے اتنے میں خریدا ہوا ہے اور اس کے پاس پراپر ڈاکومنٹس ہوں گے. تو اب اس کا میری نظر میں تو ایک ہی حل ہے اور وہ حل یہ ہے کہ یہ زمینیں جو ہیں اب اس ایک سسٹم آئے ہوئے جس کے تحت آپ اپنی ان تمام زمینوں کو رجسٹرڈ کر دیں گے اور وہ رجسٹرڈ ایسے ہو کہ وہ گوگل میپ پہ رجسٹرڈ ہوں گے قسم کی. آپ وہاں جا کے اس کو کلک کریں گے کہ یہاں میاں ضیاء رہتا ہے یا یہاں فلاں بندہ رہتا ہے تو وہ آپ کے نام رجسٹرڈ ہو جائیں گی. زیادہ بہتر یہ کہ آپ اس کے ساتھ اپنی تھوڑی سی انفارمیشن اور بھی دیں گے کہ یہ اپنے فلاں ٹائم پہ فلاں لیٹرس کے مطابق یا فلاں ڈاکومنٹس کے تحت یہ خریدی ہوئی ہے. یہ میں تھوڑا سا اور بھی آپ کو دکھاؤں گی یہ پورا ایریا. تو وہ جب آپ رجسٹرڈ کریں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ آپ کے کمپلیٹلی ڈاکومنٹس آپ کے پاس ہوں گے. یہ دیکھیں یہ پورا ایریا ہے. اچھا جی تو وہ اس کے کمپلیٹ ڈاکومنٹس آپ بلکہ کمپلیٹ اس کی جو پوزیشن ہے وہ نظر آئے گی اس پہ. گوگل میپ جیسے کوئی بندہ آن کرے گا تو اس پہ نظر آئے گی کہ یہ اس بندے نے فلاں تاریخ کو خریدا ہوا ہے یا یہ اس کی ڈیٹیلز ہیں. تو جو بھی بندہ آئے گا اور گوگل میپ یوز کرے گا اور جیسے آپ کی زمین پہ کھڑا ہو کہ وہ گوگل میپ کو کلک کرے گا تو اس کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ یہ زمین جو یہ فلاں بندے کے نام پہ ہے اور یہ فلاں سن میں خریدی گئی ہے. تو آپ کے ساتھ فراڈ جو ہونا ہے وہ اس کے ہونے میں تھوڑی کمی آ جائے گی. تو یہ سچویشن ہے. یہ تو بھی بات ایک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں کے جتنے بھی گورنمنٹ کے ادارے ہیں جو اس زمینوں سے ریلیٹڈ ہیں اور مطلب اس کے ایڈمنسٹریشن سے ریلیٹڈ ہیں ان کو یہ ریکویسٹ ہے کہ خدا را یہ غریب عوام جو ہیں جتنے بھی غریب ہیں ان کے گھر میں بیٹھی ہوئی جو بیٹیاں ہیں یہ آپ کی بیٹیاں ہیں آپ کی بھتیجیاں ہیں آپ کی بہنیں ہیں اور اگر کچھ بھی نہیں ہے تو مسلمان ہیں. اگر مسلمان بھی نہیں ہے تو انسان تو ہے نا. اور یہ اسی پہ آپ کو پیسے دیے جاتے ہیں جو اتنی بڑی بڑی گاڑیاں آپ کو دی ہوئی ہیں جو اتنی بڑی بڑی آپ کو فیسلٹیز دی ہوئی ہیں اتنے بڑے بڑے آپ کو تنخواہیں دی ہوئی ہیں یہ اسی بات کے لیے دی گئی ہیں کہ آپ نے ان چیزوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے. تو کائنڈلی آپ اس کے لیے ایسا ایک لاہے عمل تیار کریں ایک ایسا سسٹم تیار کریں. آپ لوگوں کا جو کمپیوٹر سسٹم ہے یا جو کمپیوٹر سینٹر آپ نے زمینوں کے لیے بنایا ہوا ہے وہ بھی بس جسے میں اردو میں کہوں کہ وہ ایویں ہی ہے تو شاید وہ بہتر ہوگا. وہ لفظ ایویں اس کے لیے ہونا چاہیے. وہ بس ایویں ہی ہے. وہاں بھی وہی پیسوں کا دھندا چل رہا ہے جو پہلے چلتا تھا. اس کا ہم تو آپ کو کچھ نہیں دے سکتے لیکن کل نہیں تو پرسوں انشاءاللہ آپ کی موت ہوگی. اللہ آپ کو پوچھے گا. تو اس سے پہلے کہ اللہ آپ سے پوچھے اور